Assalamualaikum warahmatullah. Nan ba mung discuss ko social group چې social group څه شی دی، د دې خصوصیات څه دي، د دې فیچرز څه دي، او ولې مونږه په social groups کې اوسېږو، مونږه په زندګۍ کې د مختلف ګروپونو حصه یو، ولې مونږه انډیویجول لایف نه تیرو، په ګروپ کې ولې اوسېږو، دا کمپلشن مجبوري زمونږ ده یا ریزن څه دي، بیکګراوند څه دی چې د هغې د وجې مونږه په ګروپس کې اوسېږو. او بل د ګروپس ډیفینیشن به مونږه کوو چې ګروپس بذات خود دی څه شی، ملاحظه کوي. सोशल ग्रुप ये भी सोसाइटी की तरह, कम्युनिटी की तरह या सोशियोलॉजी के जितनी भी बेसिक्स है या बुनियादी इकाइयाँ हैं, उन इकाइयों में से ग्रुप भी एक इकाई है. ग्रुप भी सोशियोलॉजी के बेसिक टर्मिनोलॉजीज़, बेसिक कंसेप्ट, बेसिक अल्फाज या बेसिक जो ट्रेड्स हैं, जो अल्फाज है, उनमें से एक है. सोसाइटी कोई और चीज़ है सोशियोलॉजिस्ट के लिए, कम्युनिटी कोई और चीज़ है सोशियोलॉजिस्ट के लिए, ग्रुप कोई और चीज़ है सोशियोलॉजिस्ट के लिए. लेकिन फॉर अ कॉमन मैन, आम आदमी जो है वो सोशियोलॉजी, सोशल ग्रुप, कम्युनिटी, सोसाइटी को इंटरचेंजेबली इस्तेमाल करते हैं एक दूसरे के लिए. जिस तरह आम लोग सोसाइटी के लिए ग्रुप का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं, आम लोग सोसाइटी के लिए कम्युनिटी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं, आम लोग जो है ग्रुप के लिए सोसाइटी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं, आम लोग कम्युनिटी के लिए सोसाइटी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं. लेकिन फॉर ए सोशियोलॉजिस्ट वी मस्ट हैव टू डिफरेंशिएट अमॉन्ग दीज डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज़. जिस तरह मैंने बताया था कि एटम और मालिक्यूल में फिर फ़र्क होता है, एलिमेंट और मालिक्यूल में फिर फ़र्क होता है, कंपाउंड और मालिक्यूल में फिर फ़र्क होता है. एक केमिस्ट के लिए जो है वो उसको बड़े करीब से देखते हैं, बड़े करीब से समझते हैं. फॉर ए कॉमन मैन, मैं फिर एलिमेंट और मालिक्यूल या कंपाउंड में फ़र्क अगर ना करूँ कॉमन रूटीन लाइफ में, तो इतना बड़ा वो नहीं है, फ़र्क नहीं पड़ता. ठीक है. लेकिन फॉर ए केमिस्ट ये बहुत बड़ा फ़र्क है. अगर आपने कंपाउंड का डिफिनीशन किसी एटम का किया या एलिमेंट का, तो उसी पेपर में आपका ये सेंटेंस क्रॉस हो जाएगा. अगर मैं सोशल साइंटिस्ट हूँ, मैं अगर इस तरह का अल्फाज इस्तेमाल करूँ तो मेरे लिए कोई फ़र्क नहीं है. ठीक है. ग्रुप क्या चीज़ है? रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम सैकड़ों ग्रुप्स का हिस्सा है. घर के अंदर, घर के चौखट से निकलते हैं, दरवाजे के चौखट से निकलते हैं, तो फिर हमारा ग्रुप तब्दील हो जाता है. गाड़ी में बैठ जाते हैं, कॉलेज पहुंच जाते हैं, तो यहाँ पे हमारे ग्रुप्स वेरी करते हैं. क्लास के अंदर फिर ग्रुप चेंज होता है, क्लास ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर मुख्तलिफ ग्रुप का हिस्सा हम बन जाते हैं. ख़ानदान भी एक ग्रुप है जिसमें हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं, हमारे रिलेटिव्स हैं, हमारे अडॉप्टेड पीपल, मेम्बर ऑफ द सोसाइटीज़ है. हाँ. फिर जब हम घर से निकलते हैं तो हमारा ग्रुप चेंज होता है. या तो हम पड़ोस में ज्वाइन करते हैं, पड़ोस चले जाते हैं, नेबर्स चले जाते हैं. फिर अगर वहाँ से भी निकलते हैं, थोड़ा बड़े हो जाते हैं, तो पीर्स का हिस्सा रहते हैं. पीर्स मीन द सेम एज कोहर्ट लोग जो है हमजूरी चोर तमंगवायु च द सेम एज मरगरी कमी, दिस इज कॉल्ड पीर्स, PEER. फिर उसी ग्रुप का हिस्सा बन जाते हैं. और फिर उस पेड़ से लेके फिर स्कूल में किसी और ग्रुप का हिस्सा, फिर स्कूल के बाद मदरसा में किसी और ग्रुप का हिस्सा, फिर उसके बाद हम कॉलेज आ जाते हैं तो कॉलेज में किसी और ग्रुप का हिस्सा, और फिर क्लास में किसी और ग्रुप का हिस्सा. क्लास ख़त्म हो जाता है तो कोई दोस्त जो है कुछ ग्रुप्स कैंटीन में चले जाते हैं खाने पीने के लिए, कुछ म्यूज़िक सुनते हैं लॉन में, कुछ स्टडी सर्कल लगाते हैं, कोई आम डिस्कशन करते हैं. तो ये मुख्तलिफ ग्रुप्स बन जाते हैं. तो रोज़ाना के हिसाब से हम सैकड़ों ग्रुप्स का हिस्सा है. हमारी ज़िंदगी में तो बहुत सारे ग्रुप्स का है, लेकिन हाँ रोज़मर्रा में, रोज़ाना के हिसाब से, इन डेली लाइफ हम कई ग्रुप का हिस्सा बन जाते हैं. तो अब ये ग्रुप है क्या चीज़? ये ग्रुप क्या चीज़ है? एक आम गैदरिंग और ग्रुप में फ़र्क है. हम क्राउड के लिए, हम मास के लिए ग्रुप का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते एज ए सोशियोलॉजिस्ट. अगर सोशियोलॉजिस्ट नहीं है तो किसी क्राउड के लिए, किसी मास के लिए ग्रुप का लफ्ज़ इस्तेमाल अगर करे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता. अब केमिस्ट्री वाले अगर किसी क्राउड के लिए, एक हजूम है बाज़ार में, एक हजूम है गाड़ी में, एक हजूम है प्लेग्राउंड में, एक हजूम है कोई जलसा में, प्रोटेस्ट में, तो वहाँ के लिए अगर कोई केमिस्ट
या जोलॉजिस्ट या कोई और साइंटिस्ट ग्रुप का लफ्ज़ इस्तेमाल करे तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर सोशियोलॉजिस्ट उसी के लिए ग्रुप का लफ्ज़ इस्तेमाल करे तो इससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है, इससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। क्योंकि जिस तरह केमिस्ट जो है वो एटम को जानता है, उसके छोटे छोटे ज़रों को जानता है, एक एलिमेंट को जानता है, एक मॉलिक्यूल को जानता है, एक कंपाउंड को जानता है, इस तरह सोशियोलॉजिस्ट को ग्रुप, कम्युनिटी, सोसाइटी, इस तरह एसोसिएशन, इसी तरह ऑर्गेनाइजेशंस, इस तरह इंस्टीट्यूशन के बीच फ़र्क करना चाहिए, समझना चाहिए। तो ग्रुप जो है ये आम क्राउड्स है, आम गैदरिंग्स है, आम कलेक्शन ऑफ द पीपल्स है, ये बड़ा मुख्तलिफ है, ये मुख्तलिफ है। अब इस क्लास में हम बैठे हुए हैं, या गाड़ी में हम सफ़र कर रहे हैं, या बाज़ार में बहुत सारे लोग शॉपिंग के लिए आए हुए हैं, या जलसागाह में लोग मौजूद हैं, क्या वो एक ग्रुप हो सकता है? क्यों? ये क्राउड जो है, ये क्लास अगर मेरे आने से पहले ये अगर ग्रुप नहीं था तो मेरे आने के बाद ये ग्रुप बन जाता है। ये क्राउड जो है, ये अगर कोई स्पीकर के आने से पहले अगर कोई ग्रुप नहीं था तो स्पीकर के आने के बाद ग्रुप बन जाता है। ये गाड़ी में जो हम सफ़र कर रहे हैं, पेशावर जा रहे हैं, इस्लामाबाद जा रहे हैं, लाहौर जा रहे हैं, तो ये तब तक ग्रुप नहीं था जब तक ये आपस में इंटरेक्ट न करे। किस तरह? इसको हम सब ए कलेक्शन, अ गैदरिंग ऑफ द पीपल कह सकते हैं। यो टोले दे, यो टोलन दा दखल को ग्रुप होता नशुए रे। अब क्राउड किस तरह ग्रुप बन जाता है? जब स्पीकर आ जाता है, वहाँ पे कोई भी हो, पॉलिटिकल लीडर हो, सोशल लीडर हो, हमारा साइकोलॉजिकल मोटिवेटर हो, जो भी हो, वो डाइस पे आ जाता है, वो स्टेज पे आ जाता है, वो लाउड स्पीकर पे आ जाता है, माइक पे। तो फिर सारे लोग जो है, सारे लोग पूरे जलसगाह में सारे लोग उसी कॉमन स्टिमुली को, एक बंदा है उसकी तरफ राग़िब हो जाते हैं। फोकस करते हैं या नहीं करते? उसकी तरफ देखते हैं या नहीं? हाँ, फिर एक बंदा जब क्लैप करता है तो सारे क्लैप करते हैं या नहीं करते? करते। तो जब उनका जो का स्टिमुली है वो कॉमन हो जाता है, तब ये ग्रुप बन जाता है। ये क्या ग्रुप बन जाता है? गाड़ी में हम सफ़र कर रहे हैं या बाज़ार में हम सफ़र कर रहे हैं, सारी बाज़ार में आए हैं, ये क्राउड है, कलेक्शन ऑफ द पीपल है। लेकिन बाज़ार के अंदर जब कोई झगड़ा हो जाता है, कोई इस तरह का सिचुएशन बन जाता है, तो लोगों में इंटरेक्शन शुरू हो जाता है कि नहीं? हाँ, या खलक देव बोले तपोस कई सो शुरू रहा दता तपक क्यों था तपक क्यों दास यो बोलता खबरी शुरू की करना, इंटरेक्शन शुरू शी करना शी हो ये कि खबर बांधे आग जाके ब्याह ग्रुप जुड़ सी। या जब हम गाड़ी में सफ़र कर रहे होते हैं तो वो उसको मोटर वेदा दे नमक के ममंगा पमलाकण बांधे लुतलू का ना अब ब्याह बच्चे पमलाकण बांधे गाड़ी का कुछ रूप दर गए कि उठली जोड़े हुए गाड़ी में औरता आवश्यक ना जगह गाड़ी वाला अलावा फ्री नाश्ता रोटे वर्कवला और सर बेनूर समोर कवल हाँ सब वर्कवल यस चर्च बेवला वर्कवल अब टेलीफोन कार्डू ना बेवर्कवल का ना ना खागन मिस कई चढ़ता ना बोरता आवशो तो कता चढ़ता यो घंटम ना वशवे ता नाश्ता करे होता रोटे खोडले हो जो बस आगे बासे मोरता वेदो वे गई कना दोपहर टाइम के खलक ब्यास सकई कैलेंडर ड्राइवर तसो होई अलग दा टाइम दा नाश्ते न दे दा टाइम दा लंच न दे बस सीधा शाबे खबर तजा बता का टाइम के दाद यो बल सर पर इंटरेक्शन के राशि यो हम शराता आवाज़ की यो दा गजन के बाबा आवाज़ का अगर को उसमें कमर नाश्ता करे रहो सुन होए गई कना टोल खलक ब्या फोकस यो स्टिमुलेट शी या यो कैलेंडर दे मंगो ता कैलेंडर वायु कना असल के कंडक्टर दे वो मंगे कैलेंडर बानी पी जुनु कना कैलेंडर ची कम दे या कंडक्टर ची कम दे आगा वही चेहरा 10 न पे खबर तो 200 रुपए कराई दागा वही 300 रुपए रावाले अल तक यो जनाना आवाज़ की गन मुंग से तुम चढ़ती हो को तेरा तक 200 रुपए वर करे हो त 300 वाले ब्याल तबल कस दागा वो किसो खेरे के उसो दुआगाने के उसो क्यों सोई पुलिस वाले वर को उसो क्या यो स्टिमुलेटा यस दागो हर सब आयुष इंटरेक्शन राशि पता कटेम के ब्याह दास कीगी ग्रुप शी नुसराशि इंटरेक्शन राशि और बाजार के माता बसो पे यो बल क्रॉस कड़ाई ताव दो सो पे रजान यो बल क्रॉस कड़ाई ठीक ना करना होचे यो बल सर एक्सीडेंट न दे करे ढगर हम न दवाले इंटरेक्शन न दे रागले आगे पूरे ग्रुप ना हो गई कलेक्शन ऑफ द पीपल हो सिर्फ नोस पर ग्रुप के व्हेन 2 or more than 2 इंडिविजुअल कम इनटू अ कांटेक्ट इंटरेक्शन दो या दो नज़ियात इंडिविजुअल सोशियोलॉजी स्टडी शुरू की गई 2 इंडिविजुअल ना मंगा जका द 2 इंडिविजुअल खबर का ठीक था न 2 इंडिविजुअल या द 2 नज़ियात चागा पर कांटेक्ट की राशि कांटेक्ट मीन इंटरेक्शन हैविंग कॉमन गोल्स एम्स और ऑब्जेक्टिव्स दिस बिकम एज अ सोशल ग्रुप द कटेम के द ग्रुप शी कदा का चलता नहीं न ब्यास सोशल ग्रुप न वस ये कस दे फिजिकल कांटेक्ट जरूरत नहीं था
یو کس په امریکا کې دی، په افریقا کې دی، په بل ځای کې دی، خو زه ورسره په ایمیل باندې، زه ورسره فیسبوک باندې، زه ورسره په چېرته وټساپ باندې، چېرته په بله میډیا باندې زه د هغه سره په کنټیکټ کې یم، انټریکشن مې ورسره دس بیکم ا ګروپ. دا یو ګروپ شو. پوهېږئ چې انټریکشن کله راشي نو ایلیمنټس چې کوم دي there must be 2 or more than 2 persons. چې د څه نه جوړ دی ګروپ دغه ایلیمنټس دي. لکه دا ډایس د څه نه جوړ دی، دا فارمیکا لګېدلې ده، په دې کې دا نیرز لګېدلې دي، دا بیا پکې پینټ شوی ده. دیز آر د ایلیمنټس. نو په دې ګروپ کې ایلیمنټس دي 2 or more than 2 persons. خامخا به 2 کسان یو کس ګروپ نشي کېدی، 2 نه زیات کسان. کامن میډیم اف کمیونیکیشن انټریکشن چې خلک کوي نو هغه په کامن میډیم اف کمیونیکیشن کوي. ها د کمیونیکیشن میډیم هغه جسچرز دي، جسچرز باډي لینګویج دي، هغه وربل څه خبري نو چې هغه کامني. لکه زه تاسو په چاینیز زبان کې خبره کوم، تاسو انډرسټینډ کولای شئ؟ نه. که چېرته زه پښتو یم او تم پښتون یې او ته انډرسټینډ کوې نو دا د کامن میډیم اف کمیونیکیشن دی. ستا دپاره که زه په چاینا کې خبرې کوم نو ستاسو دپاره صرف شور دی، دا کمیونیکیشن نه دی. ځکه چې تاسو هلته ریسیو کوئ او انډرسټینډ کولی نه شئ نو ستاسو دپاره صرف او صرف د پلوشن دی، نایس پلوشن دی، یا ستاسو دپاره صرف او صرف شور دی. او چې کله یو خبره تاسو انډرسټینډ کوئ نو هغه بیا کمیونیکیشن دی. پوهېږئ؟ نو کامن میډیم اف کمیونیکیشن یا به دواړه چاینیزي زبان باندې پوهېږي، یا به په انګریزي دواړه پوهېږي، یا به په عربۍ باندې دواړه پوهېږي، یا په فارسي باندې پوهېږي، یا به په پښتو باندې پوهېږي. کامن میډیم به د هغوی د کمیونیکیشن میډیم به صحیح یس صحیح ده. کاغه وربلی او کنان وربلی چې باډي جسچرز دي کار څنګه ریسیپروکل ریلیشنشپ امونګ دیم. یو طرفه ټریپک باندې دوه طرفه به کمیونیکیشن وي، دوه طرفه به کمیونیکیشن وي. اوس کریکټریسټکس د دې سړي کلیکشن اف د انډیویجوالز، د انډیویجوال مجموعه. دویم انټریکشن، د انټریکشن خبره یاد ساتئ چې څومره مجموعه د خلکو ډېر هم د کامن انټرست وي، خو چې کامن د دوی په منځ کې انټریکشن نه وي دا به ګروپ نه وي. نو اولنی سیز روح چې کوم ده، بلډ چې کوم دی د ګروپ، دا څه شی دی؟ انټریکشن. د انټریکشن بغیر ګروپ په عمل کې نه راځي، ځکه چې دا انټریکشن دی او د دې د وجې بیا ډېرې خبرې راځي. میچوال اویرنس، د یو بل نه به خبرې چې دا زما کلاس فیلو دی. تاسو یو بل پېژنئ که نه چې دا د پښتو والا، دا د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ نه دی، که دا جنۍ ده او که دا هلک دی، دا زما د کلاس دی. میچوال اویرنس یي که نه یو بل پېژني. که بای نیم یې نه پېژني، بای فیس دا پېژني یو بل. پوهېږئ که نه؟ نو دغه اویرنس او د هغوی وی فیلینګ د یو بل په دغه کې یونټي وی فیلینګز. که تاسو چېرته یو کس سره د عزیر سره چېرته بل ډپارټمنټ والا بل سمسټر والا فیلینګ کوي نو تاسو ټول غوږونه بوس بوس کوئ که نه چې دا ولې داسې کېږي، ځکه چې وی فیلینګ دی. که نه دلته خو عزیر کلاس فیلو دی او د سره فیلینګ روان دی، د سره زیاتی روان دی. پوهېږئ په خبره باندې؟ او کامن انټرست د سیم سیملر بیهیویرز، د یو ګروپ چې د یو ایج والا خلک وي، د یو ایج والا د هغوی بیهیویر تقریبا سیمي. لکه اوس بوډاګانې د هغوی تقریبا بیهیویر سیمي، صحیح ده که نه؟ د ماشومانو د یو ایج خلکو بیهیویر سیمي. د سټوډنټانو وایي دا سټوډنټ دی، دا د نقلار شه. پوهېږئ که نه؟ نو د سټوډنټانو بیهیویر بیا چینج دي، سټوډنټانو بیهیویرز بیا مختلف وي. پوهېږئ په خبره باندې؟ نو د یو ګروپ تقریبا سیملر بیهیویر. څوک میوزیک خوښوي نو د هغوی بیهیویر یو شاني، چې څوک کینټین ته ځي په فری ټایم کې نو د هغوی بیهیویر بل شاني، او چې څوک سټډي سرکلز لګوي د هغوی بیهیویرز د هغوی بل شاني. پوهېږئ په خبره باندې؟ د یو ګروپ د بل د ګروپ د بیهیویر نه څیزونه مختلف وي. انفلوئنس ان پرسنالټي، دا ګروپ چې کوم دی دا د انسان په شخصیت باندې ډېر غټ اثر لري. لکه موږ وایو ا مین از نون بای د کمپنی هی کیپس. که ته چېرته د کریمینل په ګروپ کې نو ته به کریمینل یې، او که چېرته ته د ښو خلکو په ګروپ کې پاتې کېږې ته به ښه یې. فار ایگزامپل ته د انګر دکان ته لاړ شې، د بلیک سمت دکان ته لاړ شې او هغه هلته کار کوي، که ته هېڅ هم نه کوې، اول ته ناست یا په خوا یې تېرېږې نو خامخا باندې ایشز به د باندې لګي، سپرغټې به د باندې لګي. داسې ده که نه ده؟ اثر به د باندې خامخا کېږي. او که لرې هم پکې ناست دی خو خامخا اثر به کېږي. او که چېرته د پرفیوم دکان ته لاړ شي او که اخلي هم نو هلته خامخا به تا باندې فریګرنس او خوشبو به در باندې راځي. دا د کمپني اثر دی. پوهېږئ که نه؟ پوهېږئ؟ ځینې خلک بیا ډېر زیات کوآپریټ وي. که موږ دغه خلکو ته وګورو، د دغه بیکګراونډ وګورو نو د هغه کمپني بیا ډېر زیات کوآپریټ وي. ځینې خلک ډېر زیات بدماشان دي. که موږ وګورو د هغوی بیکګراونډ د ګروپ چې دا د چا سره انټریکشن کوي نو موږ ته به پته ولګي چې دا ګروپ چې کوم دی، دا کمپني چې کومه ده دا وران دي. صحیح ده که نه؟ دا کریمینل دي. This was all about the social groups.